शहर बगदाद के एक गांव के किनारे एक झोपड़ी आबाद थी, जिसके अंदर एक अब्दुर्रहमान नामी बूढ़ा शख्स अपनी शरीके हयात के साथ रहता था। जवानी के दिनों में इसका शुमार बगदाद के अमीर ज़िमींदारों में होता। लोग इसके पास मशवरे लेने आते। आज वही अब्दुर्रहमान झुकी हुई कमर और कमज़ोर हाथों के साथ अपनी ज़िंदगी के दिन पूरे कर रहा था। अब्दुर्रहमान के 5 बेटे थे, मगर जब वो बड़े हुए हर एक ने अपनी राह ली। कोई तिजारत में मशगूल हुआ, कोई अफसर बन गया, किसी ने दुनियावी आसाइशों के महल तमीर कर लिए और बूढ़ा बाप अपनी झोंपड़ी में बीवी के साथ तन्हा रह गया। एक शब अब्दुर्रहमान ने अपनी बीवी से कहा, मेरा दिल चाहता है कि अपने बेटों को देख आऊं। बढ़ापा बारी है, शायद कोई सहारा मिल जाए। बूढ़ी औरत ने आ भरी और बोली, अब्दुर्रहमान, औलाद की मोहब्बत वक्त के साथ बदल जाती है। अगर जा रहे हो तो सब्र का दामन साथ ले जाना। ये सुनकर अब्दुर्रहमान ने अपनी पुरानी लाठी थामी, बुसीदा जूते पहने और अगली सुबह अपने बड़े बेटे इस्माइल के दरवाजे की राह ली। इस्माइल का घर आलीशान था। जब अब्दुर्रहमान ने दरवाज़ा खटखटाया, कुछ देर बाद इस्माइल बाहर आया। उसने बाप को देखा, मगर आगे बढ़कर गले न मिला। उसने कहा, अब्बा जान, आपको तकलीफ़ उठाने की क्या ज़रूरत थी? अगर कुछ चाहिए था तो आदमी भेज देते। अब्दुर्रहमान ने मोहब्बत से कहा, बेटा, तुझे देखने का दिल चाहा। बढ़ापे में औलाद का साथ सुकून देता है। मगर इस्माइल के दिल पर दुनिया की दौलत ने पर्दा डाल रखा था। उसने कहा, अब्बा जान, मेरे पास कारोबार के बेशुमार काम है। आपका यहाँ ज़्यादा रुकना मेरे लिए मुश्किल होगा। ये सुनकर बूढ़े बाप के दिल पर बिजली सी गिरी। उसने खामोशी इख्तियार की और लाठी के सहारे आगे बढ़ गया। दोस्तों, आपकी सपोर्ट हमारे लिए हौसला है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और अपनी राय कमेंट्स में ज़रूर दीजिए। चंद कोस के फासले पर दूसरा बेटा यूसुफ रहता था। वो शहर का बड़ा अफसर था। अब्दुर्रहमान जब इसके घर पहुंचा तो नौकरों ने इतला दी। यूसुफ खुद चलकर दरवाजे पर आया। उसने कहा, अब्बा जान, आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था। मेरे पास बड़े बड़े लोग आते हैं। अगर वो देखेंगे कि मेरा बाप इस हाल में है तो मेरी इज्जत खाक में मिल जाएगी। अब्दुर्रहमान ने धड़कते दिल के साथ कहा, बेटा, मैं इज्जत के लिए नहीं आया, मैं तो सुकून के लिए आया हूँ। यूसुफ ने रुखे लहजे में कहा, अब्बा जान, मेरे पास वक्त नहीं, आप बाकी बेटों के पास तशरीफ़ ले जाएं। ये सुनते ही अब्दुर्रहमान की आंखों में आंसू आ गए। उसने आसमान की तरफ देखा, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी राह चल दिया। अब्दुर्रहमान, जो 2 बेटों के रवैया देखकर दिल गिरफ्तार हो चुका था, अपने थके हुए कदमों के सहारे आगे बढ़ता गया। उसके दिल में एक छोटी सी उम्मीद की रोशनी बाकी थी कि शायद बाकी बेटे बढ़ापे में इसकी खिदमत कर सके। हर कदम पर वो दिल में दुआ करता, ऐ अल्लाह, तेरे सिवा मेरा कोई सहारा नहीं, मगर शायद मेरे बाकी बेटे मेरे दिल की आवाज़ सुन ले। चंद मील के फासले पर उसका तीसरा बेटा कासिम रहता था। अब्दुर्रहमान जब अपने थके हुए कदमों के साथ उसके घर पहुंचा तो उसने देखा कि कासिम एक बड़ा ठेकेदार बन चुका है। उसके घर के बाहर मजदूर काम में मसरूफ़ थे और खेतों से लाई गई अनाज की बोरियां उनके गिर्द लगी हुई थी। कासिम ने बाप को आता देखकर उसके पास आया और आहिस्ता से कहा, अब्बा जान, आप यहाँ कैसे? अब्दुर्रहमान ने अपने दिल के दर्द को छुपाते हुए कहा, बेटा, दिल चाहा तुझे देखूं, थोड़ा सा सुकून पाऊं। बढ़ापे में औलाद का साथ एक नेमत होता है। कासिम ने झुंझला कर कहा, अब्बा जान, मेरी ज़िंदगी का हर लम्हा अहम है। अगर आप ज़्यादा देर चाह रुके तो मेरे हिसाबो किताब और मज़दूरों का काम मुतासर होगा। बूढ़ा बाप खामोश रहा। दिल पर ज़ख्म थे, मगर लबों पर शिकवा न आने दिया। उसने फिर आसमान की तरफ देखा और दिल ही दिल में दुआ की, ऐ अल्लाह, मुझे सब्र अता फरमा। अब्दुर्रहमान ने अपनी लाठी के सहारे सब्र के साथ आगे बढ़ने का फ़ैसला किया। बूढ़ा अब्दुर्रहमान थके हुए कदमों के साथ अपने चौथे बेटे फ़ाहद के घर की तरफ रवाना हुआ। फ़ाहद का दिल दुनियावी आसाइशों में इतना गर्क हो चुका था कि रिश्तों
اور محبت کی قدر بھول گیا تھا۔ جب عبد الرحمن دروازے پر پہنچا تو نوکر نے کہا، جناب آپ فاہد کے والد ہیں؟ کچھ دیر بعد فاہد نے اپنے باپ کو دیکھا اور سرد لہجے میں کہا، ابا جان آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، میں مصروف ہوں، یہاں زیادہ دیر رہنا ممکن نہیں۔ عبد الرحمن نے آہستہ سے کہا، بیٹا میں دولت یا آسائش کے لیے نہیں آیا، میں صرف محبت اور تھوڑا سا سہارا چاہتا ہوں۔ فاہد نے نظریں چرا لی اور بولا، یہ سب باتیں کتابوں میں اچھی لگتی ہیں، آپ مہربانی فرما کر باقی بیٹوں کے پاس جائیں۔ بوڑھا باپ خاموش ہو گیا۔ عبد الرحمن نے لاٹھی مضبوطی سے پکڑی اور اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ عبد الرحمن 4 بیٹوں کے رویے دیکھ چکا تھا، اس کا دل زخمی، آنکھیں نم اور جسم تھکن سے بھرا ہوا تھا، مگر دل میں امید ابھی باقی تھی۔ وہ سوچنے لگا، 4 بیٹے تو سخت دن نکلے، مگر شاید سب سے چھوٹا بیٹا میرا سہارا بنے۔ چلتے چلتے راستے میں رات ہو گئی۔ عبد الرحمن نے ایک پرانے درخت کے نیچے رکنے کا فیصلہ کیا۔ عبد الرحمن نے آسمان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں کہا، اے اللہ اگر میرے بیٹے سخت دل ہیں تو ہی میرا سہارا بن۔ یہی سوچتے سوچتے عبد الرحمن نیند کی آغوش میں چلا گیا۔ صبح کی کرنوں کے ساتھ وہ اپنی لاٹھی کے سہارے سب سے چھوٹے بیٹے کے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ راستہ طویل تھا، پر عبد الرحمن کے دل میں امید کی ایک کرن ابھی باقی تھی کہ شاید سب سے چھوٹا بیٹا اس کے بڑھاپے اور رنجیدہ دل کو سمجھ لے۔ عبد الرحمن کے چھوٹے بیٹے کا نام رحمت تھا۔ رحمت گاؤں کے نزدیک ایک چھوٹے سے مکان میں رہتا تھا۔ رحمت کے دل میں نرمی اور محبت کی روشنی تھی۔ عبد الرحمن جب دروازے پر پہنچا تو رحمت نے باپ کو دیکھتے ہی آگے بڑھ کر گلے لگا لیا۔ رحمت کی آنکھوں میں آنسو تھے اور اس نے کہا، ابا جان میں ہمیشہ انتظار کرتا رہا کہ آپ تشریف لائیں گے۔ عبد الرحمن نے اپنے دل کی بھاری تھکن اور دکھ کو سمیٹتے ہوئے کہا، بیٹا تجھے دیکھ کر دل کو سکون ملا، بس یہ دعا تھی کہ بڑھاپے میں اولاد کا سہارا مل جائے۔ رحمت نے باپ کے ہاتھ پکڑے اور کہا، ابا جان آپ یہاں سکون سے رہیں، کھیت کے کام میں خود سنبھال لوں گا، آپ آرام کریں اور دل کی بھاری تھکن بھول جائیں۔ بوڑھا عبد الرحمن آنکھوں میں خوشی کے آنسو لیے گھر کے اندر آ گیا۔ باپ کی آنکھیں رحمت کی محبت اور نرم دل سے روشن ہو گئی۔ یوں عبد الرحمن اپنے بیٹے رحمت کے گھر رہنے لگا۔ عبد الرحمن صبح کھیتوں کے کنارے نماز پڑھتا، دن میں آرام کرتا۔ رحمت نے دل و جان سے باپ کی خدمت کی، مگر بڑھاپے کی بیماری نے عبد الرحمن کے جسم کو کمزور کر دیا تھا۔ ایک دن عبد الرحمن نے اپنے بیٹے کو پکڑ کر کہا، بیٹا میرا وقت قریب ہے، لیکن یاد رکھنا محبت اور نیکی کا دامن کبھی مت چھوڑنا۔ رحمت نے اپنے باپ کے ہاتھ تھامے اور آہستہ سے کہا، ابا جان آپ نے مجھے جینے کا طریقہ سکھایا، اس لیے تو آج میں آپ کا سہارا ہوں۔ چند دن بعد عبد الرحمن سکون کے ساتھ اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ رحمت نے نم آنکھوں کے ساتھ باپ کو دفنایا۔ اس نے اپنے باپ کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعا کی اور وعدہ کیا کہ وہ والد کے اصول اور نیکی کو زندہ رکھے گا۔ چند ہفتے بعد عبد الرحمن کے کاغذات اور پرانی تحریروں میں ایک پوشیدہ صندوق ملا۔ اس میں سونا، چاندی اور کچھ قیمتی تحائف تھے، لیکن اصل خزانہ وہ سبق تھا جو عبد الرحمن نے رحمت کے دل میں چھوڑا تھا۔ اولاد کی محبت، صبر اور نیکی ہی اصل دولت ہے۔ رحمت نے وہ خزانہ گاؤں کے مسکینوں میں تقسیم کیا اور اپنی زندگی والد کے اصول کے مطابق گزاری۔ رحمت کی نیکی اور والد کی تعلیمات کی کہانی دور دور تک سنائی جانے لگی۔ دوستو آپ کی سپورٹ ہمارے لیے حوصلہ ہے، اس لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے۔